वो जो नादान थे खबरों में ना आने थे, वक्त ऐसा घूमा कि कहानी बन गए। ना दुनिया की सियासत की नॉलेज, ना कानूनी बातों का शऊर और ना ही ताकत के खेल से कोई वास्ता। चकवाल में दौरान डकैती सीसीजी ने कार सवार खानदान पर फायरिंग कर दी। ये कहानी है सूबे पंजाब के शहर चकवाल में क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट यानी सीसीडी एहलकारों की फायरिंग से हलाक होने वाली हानिया अहमद की। हानिया अहमद कौन थी और पाकिस्तान कब वापस आई? किस तरह ये सीसीडी एहलकारों की फायरिंग का शिकार बनी? कहानी तो आपने पूरी सुन रखी होगी, लेकिन अब मैं आपको इस कहानी के नए फैक्ट्स बताऊंगा, क्योंकि अब हानिया की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी थिंक क्राइम को मिल गई है। और हाँ, हानिया के दादा से भी ऑनलाइन बात की है। इन्होंने जो इंकिशाफ किए वो सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। तो बहरहाल मैंने कहा चलो हो सकता है कि आते हुए कुछ थोड़ा बहुत एक्सीडेंट हो गया हो, लेकिन जब मैं अस्पताल पहुंचा तो चलिए कहानी सुनाते हैं, वो भी मासूम हानिया के दादा की जबानी। हम लोग छोटे बेटे का हमरा, मैं जब अस्पताल पहुंचा तो वहाँ एक साइड में मेरी पोती की डेड बॉडी पड़ी हुई थी और इनको जनाब मेरा बेटा मेरा पोता खून में लथपथ और जख्मी थे और इनको गोलियां लगी हुई थी। 10 जून 2026 रात 11:51 पंजाब का शहर चकवाल सिटी की एक तंग गली में वाइट कलर की कार तेजी से निकल रही थी। अचानक पीछे से एक फायर होता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा। यूं गोलियों की बारिश हो जाती है। इस कार में अदील अपनी फैमिली के साथ मौजूद था। वो बीवी के मामू से मिलने इनके घर पहुंचा था। अभी इसने घर के बाहर गाड़ी रोकी ही थी कि मोटरसाइकिल पर सवार 2 अफराद इसके पास आए, असला दिखाया और फैमिली से लूट मार शुरू कर दी। जी आप कह रहे हैं कि डकैती हुई, तो डकैती आपके बेटे के साथ हुई थी? हाँ जी, बेटे के साथ ही हुई है ना। बेटे के साथ पहले डकैती हुई है ना, डाकू ने उनको रोका, जो मेरी बहू का जेवर वगैरह था या उनके पास जो नकदी थी, जो कुछ भी था वो उन्होंने छीन लिया डाकू ने। कि वो गलियां बहुत तंग हैं और वो गली का एक क्रॉस इंटरसेक्शन बना हुआ था जिसमें से सिर्फ गाड़ी का बोनट नजर आ रहा था। उनके पास 2 डाकू खड़े हुए थे, बोथ वर आर्म्ड, और वो उनका जेवर उतरवा रहे थे। इत्तेफाक देखें, जिस रिश्तेदार के घर अदील मुलाकात के लिए आया था, इसके घर के साथ ही सीसीडी का ऑफिस मौजूद था। अभी अदील से लूट मार चल ही रही थी कि सीसीडी दफ्तर के बाहर बैठे एहलकार ने 2 अफराद के हाथ में सिर्फ असलहा देखा और वो सीन समझे बिना ही अपने दफ्तर की तरफ दौड़ा। सरकारी पिस्तौल का चैम्बर लोड किया, गेट के बाहर आया और एक फायर हवा में किया। अचानक होने वाले इस फायर से किसी को भी इतना वक्त नहीं मिला कि वो हालात का जायजा ले सके। डाकुओं ने अपनी जान बचाने के लिए गाड़ी के पीछे छुपने की कोशिश की और जवाबी फायर करने शुरू किए। सीसीडी एहलकार निशाने पर निशाना लगाता रहा। चंद लम्हों तक तो ये जगह जंग का मैदान बन गई। इन सब के बीच गाड़ी के अंदर बेगुनाह और मासूम 4 लोग अभी भी फंसे हुए हैं। अदील, इसकी बीवी, बेटा और बेटी। गोलियों की तरतराहट और गूंज ने वहां मौजूद लोगों के कानों को सुन कर दिया था। गाड़ी में हानिया की मां और बाप सब यही समझ रहे थे कि आज वो यहां से जिंदा नहीं बच पाएंगे। अचानक फायरिंग की आवाज रुक गई। डाकुओं ने कार का दरवाजा खोला, दरवाजे को ढाल बनाई और फिर से फायरिंग शुरू कर दी। अब सूरत हाल ये थी कि डाकू फैमिली को ढाल बनाकर न सिर्फ वहां से भागने में कामयाब हुए, बल्कि वो जिस मकसद के लिए आए थे वो मकसद भी पूरा कर गए। डाकुओं के भागने के बाद गोलियों की आवाज तो कम हुई, मगर सीसीडी एहलकार की उंगली अब भी ट्रिगर पर थी। सीसीडी के एहलकार गोलियों पर गोलियां बरसाए जा रहे थे। इन्हें पता ही न था कि डाकू तो कब के भाग चुके हैं। गाड़ी का शोर, गोलियों की तरतराहट से दफ्तर में मौजूद सीसीडी के 2 एहलकार भी असले समेत हाथ साफ करने पहुंच गए। अदील ने हिम्मत की, गाड़ी की विंडो से देखने की कोशिश की। रास्ता क्लियर नजर आया। इसने एक्सीलेटर पर पांव रखा और पूरी जान से एक्सीलेटर को दबा दिया। अदील ने गाड़ी स्पीड से निकाली तो सीसीडी एहलकार मोटरसाइकिल पर अदील की गाड़ी के पीछे लग गए। पीछा करते करते गोलियां भी चलाते रहे, क्योंकि एहलकारों को मामले की नॉलेज तो थी नहीं, लेकिन इनकाउंटर की खारिज जरूर थी। उस वक्त सीसीडी के एहलकार को पता नहीं चला कि फायर कहां से आ रहा है। वो समझ रहा गाड़ी के अंदर से आ रहा है। बीइंग अ जर्नलिस्ट में एक सवाल करूंगा कि जब ये यकीन नहीं था कि गाड़ी में फैमिली है या फिर डाकू, तो गोलियां क्यों चलाई गईं? दुनिया भर में प्रोफेशनल पुलिसिंग का एक उसूल है,
اگر یہ واضح نہ ہو کہ سامنے مجرم ہے یا معصوم شہری تو اندھا دھند فائرنگ نہیں کی جاتی۔ پہلے خطرے کا جائزہ، وارننگ، کور اور بیک اپ لیا جاتا ہے اور طاقت صرف اسی وقت استعمال کی جاتی ہے جب کسی جان کو فوری خطرہ نہ ہو۔ اگر ملزمان گاڑی سمیت فرار ہو رہے ہوں تو ایسی صورتحال میں گاڑی کے ٹائر کو برسٹ کیا جاتا ہے، نہ کہ سیدھا فائر، اور اس کیس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ ہے وہ جگہ جہاں پہ سی سی ڈی کے اہلکار کی ججمنٹ فالٹی تھی، جہاں پہ اس کو ٹارگٹ کو پازیٹیولی آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے تھا، تو یہاں پہ یہ غلطی ہوئی۔ غلطی تو ہوئی، وہ بھی چھوٹی موٹی نہیں، بہت بڑی غلطی، اور یہ غلطی شاید پہلی بار نہیں تھی۔ حال ہی میں پاکستان کے کمیشن برائے انسانی حقوق یعنی HRCP کی جانب سے جاری کی گئی ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ پنجاب میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ماورائے عدالت ہلاکتوں کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ 2025 کے 8 ماہ کے عرصے میں کم از کم 670 CCD مقابلوں کو ڈاکومنٹ کیا گیا، جن میں 924 ملزم ہلاک ہوئے اور 2 پولیس اہلکار مارے گئے۔ لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ ان سب میں کتنے ریئل انکاؤنٹر تھے اور کتنے فیک۔ لیکن عدیل کے ساتھ جو ہوا وہ پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گیا۔ CCD کے اہلکار کی فائرنگ سے گاڑی میں سوار عدیل احمد، بیٹا آفاق اور بیٹی ہانیہ شدید زخمی ہوئے، جنہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں معصوم ہانیہ دم توڑ گئی۔ 12:30 بجے مجھے کال آئی کہ آپ DSQ اسپتال پہنچے، چکوال کوئی مسئلہ ہو گیا، بیمار ہو گئے یا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ انہوں نے تو مجھے ایکسیڈنٹ کا بتایا، تو بہرحال میں نے کہا چلو ہو سکتا ہے کہ آتے ہوئے کوئی تھوڑا بہت ایکسیڈنٹ ہو گیا ہو۔ لیکن جب میں اسپتال پہنچا، ہم لوگ چھوٹے بیٹی کا ہمراہ میں جب اسپتال پہنچا تو وہاں ایک سائڈ میں میری پوتی کی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی تھی، اور ان کو جناب میرا بیٹا، میرا پوتا خون میں لطپت اور زخمی تھے، اور ان کو گولیاں لگی ہوئی تھی، اور ٹپس وغیرہ اور پولیس اور ڈاکٹرز وغیرہ اپنی کارروائی کر رہے تھے۔ ہاسپٹل کے بیڈ پر دم توڑنے والی ہانیہ احمد کا تعلق آسٹریلیا میں رہنے والے ایک پاکستانی خاندان سے تھا۔ اس کے والد عدیل چکوال کے بڑے اور معروف قصبے سے تھے۔ عدیل احمد 20 سال پہلے روزگار کے لیے آسٹریلیا چلے گئے تھے۔ عدیل پیشے سے ایک سول انجینئر ہیں، جبکہ ان کی بیوی ایک ڈاکٹر ہیں۔ عدیل اپنی فیملی کے ساتھ 1 مہینہ پہلے پاکستان صرف اس لیے آیا تھا تاکہ وہ اپنے بچوں کو دادا دادی کے حوالے کر کے بیوی کے ساتھ حج پر جا سکے۔ یہاں ایک بات آپ کو کلیئر کرتا چلوں جو میڈیا میں غلط چل چکا ہے کہ ہانیہ بھی اپنے والدین کے ساتھ حج پر گئی، حالانکہ ایسا نہیں تھا۔ ہانیہ دادا دادی کے پاس تھی۔ عدیل اپنے پلان کے مطابق فیملی کو آسٹریلیا سے پاکستان لایا، بیٹے اور بیٹی کو دادا دادی کے حوالے کیا اور بیوی کے ساتھ اگلے ہی روز حج پرفارم کرنے سعودی عرب چلا گیا۔ حج کی ادائیگی کے بعد عدیل پاکستان پہنچا۔ پاکستان میں اپنے مختصر قیام کے دوران عدیل نے رینٹ پر ایک گاڑی لی۔ حج سے واپسی کی دعوت پر سسرال پہنچا۔ بیوی کے بار بار اصرار پر وہ بیوی کے ماموں راجہ اعجاز کے گھر پر بھی پہنچ گیا، لیکن یہ فیملی اعجاز کے گھر میں داخل نہ ہو سکی اور پھر واردات انجام دی گئی۔ واقعے کے بعد پولیس کا پہلا بیان یہ آیا کہ اہلکار نے یہ سمجھتے ہوئے گولی چلائی کہ ملزمان اس گاڑی میں بیٹھ کر فرار ہو رہے ہیں، لیکن بعد میں پولیس کے اعلیٰ افسران نے واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا وعدہ کیا۔ اس واقعے میں ملوث CCD اہلکار کو گرفتار کر کے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھی بھیج دیا گیا۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے سربراہ ایڈیشنل IG سہیل ظفر چٹا نے متاثرہ خاندان سے ملاقات کی اور کہا کہ یہ CCD افسر کی غلطی تھی، ڈپارٹمنٹ اس پر انکوائری کرے گا۔ CCD کے ایک سینئر افسر نے تھنک کرائم کی ٹیم کو بتایا کہ CCD تھانے کا دروازہ عموماً اندر سے بند ہوتا ہے کیونکہ اس تھانے سے عوام کا کوئی واسطہ نہیں ہوتا۔ خیر، جس رات یہ واقعہ پیش آیا اس سے اگلے ہی روز CCD نے مبینہ پولیس مقابلے میں 2 ڈاکو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا اور ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ یہ وہی ڈاکو تھے جو عدیل اور ان کے اہل خانہ سے لوٹ مار کر رہے تھے۔ CCD کے مطابق دونوں ڈاکو ریکارڈ یافتہ ہیں، متعدد وارداتوں میں ملوث اور چکوال پولیس کو درجنوں مقدمات میں مطلوب تھے۔ لیکن کیا ہلاک ہونے والے ڈاکو وہی تھے جو عدیل کی فیملی سے لوٹ مار کر رہے تھے؟ اس بات میں کتنی سچائی ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ ہانیہ عدیل کی پوسٹ مارٹم رپورٹ نے لوگوں کو چونکا کر رکھ دیا۔ اس میں جو لکھا تھا وہ شاید آپ سن نہ پائیں۔ اس کے جسم کے مختلف حصوں پر زخموں کے 11 نشانات تھے۔ ان نشانات میں گولیوں کے زخم بھی شامل تھے۔ شدید صدمے اور خون بہنے کے باعث ہانیہ کو کارڈک اریسٹ ہوا، یعنی دل اور پھیپھڑوں نے کام کرنا بند کر دیا۔ اس رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فائرنگ کے نتیجے میں ہانیہ کی دائیں ران کی ہڈی بری طرح ٹوٹ گئی۔ گولیوں سے اس کا جگر
बड़ी और छोटी आते भी शदीद मुतासिर हुई। हानिया के पेट, रान और बाई कोहनी पर गोलियों के गहरे जख्म थे। ये वो जख्म थे जो फौरी मौत का सबब बनते हैं। इस वाक़ये की FIR चकवाल सिटी थाने में हानिया अहमद के वालिद अदील अहमद की मुद्दत में दर्ज की गई। हानिया के वालिद ने इंसिस्ट किया कि FIR में कत्ल की दफ़ा भी शामिल की जाए। यही नहीं, पहली FIR में CCD एहलकारों को मुल्जिम डिक्लेयर नहीं किया गया था और ना ही पुलिस की तरफ से फैमिली पर फायरिंग का कोई जिक्र था। फैमिली प्रेशर के बाद FIR में तब्दीली की गई और वो तमाम चीज़ें डाली गईं जो हानिया के वालिद अदील ने कहीं। बस ये हम गैर जानबदाराना और शफाफ तहकीकात का मुतालबा करते हैं। मुजरम हो उसको करारवा की सजा मिले, बस यही हम इंसाफ की तवक्को रखते हैं। उधर 7 समंदर पार ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत भी एक्टिव हो गई। ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम भी मैदान में उतर आए। ऑस्ट्रेलवी वजीर आजम कहते हैं इस मामले को शफाफ तरीके से जांचा जाना चाहिए, हर कोई हकीकत जान सके। CCD ने इस पूरे हादसे को गलती करार दिया, लेकिन इस एक गलती की कीमत हानिया ने अपनी जान देकर चुकाई। ये गलती कभी सुधारी नहीं जा सकती और ना ही कभी हानिया वापस आ सकती है। वो पाकिस्तान में डाकुओं की फायरिंग से तो बच गई, लेकिन इस निज़ाम से मारी गई जो बंदूक पहले उठाता है सोचता बाद में है। मिलते हैं अगली वीडियो में।